आप लोगों ने पढ़ा हुआ है तो उसी पर हम इत्तफा करते हैं। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बता दें बनु नज़ीर जो है, यहाँ कबीला जो आबाद था मदीना में 3 यहूदियों के बड़े कबाइल में से, उसका ये आदमी था काब बिन अशरफ। और इसकी एक शाख थी तय, बनु तय के उसमें से इसकी बीवी थी और ये भी उसी में से था, यानी बनु नज़ीर का ही आदमी था। खैर, तो ग़ज़वा बदर के बाद जब मुसलमानों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अज़ीम फतह से नवाजा, हक़ को बातिल का जो मार्का मारूफ है अल-फुरक़ान, तो उसके बाद आपको पता है जंग उहद भी हुई, उसी के बाद हुई। और उसी के जवाब में ये काब बिन अशरफ, चूँकि यहूदी था और यहूदी मुनाफिक भी था और यहूदी भी था, और जितने यहूदी इस वक्त मदीना में मौजूद थे वो सब मुसलमानों के साथ मुआहदे में थे। मुआहदे का मतलब कि बाहर से दुश्मन अगर तुम्हारे ऊपर हमला करे तो हमने आपका साथ देना है, हमारे ऊपर करे तो हमने आपका साथ देना है, ये मुआहदा था। तो इस ग़ज़वे के बाद जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर से 2 सहाबा किराम को मदीना भेजा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ी अल्लाह अन्हु और ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनको मदीना में भेजा कि मदीना में खुशखबरी दो कि अल्लाह ताला ने हमें मुसलमानों को फ़तह अता की है, और अज़ीम फ़तह, कितने मुसलमान शहीद हुए हैं और काफिर कितने मारे गए हैं, बला बला। तो जब मदीना में ख़बर पहुँची तो मुसलमान तो यकीनन बहुत खुश हुए, और जो नहीं जा सके थे वो तमन्ना करने लगे कि हम भी काश अहले बदर में शामिल होते मुसलमान। लेकिन जो मुनाफिक थे, यहूदी थे, वो उन्हें इस बात की बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई कि ये मुसलमान क्यों जीत गए, हालांकि तादाद में भी कम है, असलहा भी नहीं था, ये साजो सामान भी नहीं था। तो उन्हीं में से ये शख्स भी था जो जलने वालों में था, जो मुनाफिकीन में और यहूदियों में, ये काब बिन अशरफ। इसने किया, यहाँ से ये मक्का गया, मक्का जाकर मक्का वालों को इसने भड़काया मुसलमानों के खिलाफ, उन्हें उभारा कि देखें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी थोड़ी जमात, और आप काबा के मुतवल्ली और फलां फलां, उनके बड़े फ़ज़ाइल बयान करके उन्हें उभारा कि आप लोगों के चुदराहट में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो जीत जाएँ तो फिर आपका ज़िंदा रहने का कोई फ़ायदा नहीं। इस तरह की बड़ा शायर किस्म का आदमी था, बड़ा फसीह बलीग चौधरी किस्म का। तो उन्हें खूब इसने उभारा कि मुसलमानों पर चढ़ाई करो, और इस बात की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिल गई कि इसने कुफार मक्का को जो है वो भड़काया मुसलमानों को। अच्छा, एक जुर्म इसका ये हो गया कि इसने बदअहदी की, क्योंकि मुसलमानों के साथ यहूदियों का मुआहदा था कि तुमने हमारा साथ देना है, हत्ता कि बाहर के दुश्मनों के खिलाफ भी साथ देना है। इसने तो अंदर रहते हुए बाहर जाके उन लोगों को उभारा कि मदीने पे हमला करो, हम तुम्हारा साथ देंगे, मदीने के अंदर से जितने यहूदी होंगे हम तुम्हारा साथ देंगे। अच्छा, दूसरा इसने जो जुर्म किया वो ये किया, इस ग़ज़वा बदर के बाद ये अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियाँ देना शुरू हो, शातिम रसूल, यसुब्बुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और तीसरा इसका बड़ा जुर्म ये था कि इसने मोमिनात, जो मोमिन ख़वातीन बापर्दा पर्दे में रहने वाली, उनका नाम ले लेके ये अशार बना के उनके नाम, उनको बदनाम किया था, आम मुसलमान ख़वातीन को अपनी शेरों में बयान किया था। तो बहरहाल ये इसके बड़े बड़े कई जुर्म थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ग़ज़वा बदर के बाद तशरीफ़ लाए वापस, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन लिकाब बिन अशरफ, काब बिन अशरफ को कौन मारेगा? तो हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हुए कहने लगे, आना लहू या रसूल अल्लाह, मैं उसको कत्ल। और उसके साथ फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3-4 सहाबा किराम और को भी तैयार किया, जिनके नाम तारीख़ में मिलते हैं। उनके साथ एक अबू नाइला थे, अबू नाइला जो काब बिन अशरफ के रज़ाई भाई थे, काब बिन अशरफ के रज़ाई भाई थे, और ये मुसलमान थे और ये यहूदी था, काफिर था। और इसी तरह एक आते हैं अब्बाद बिन बिशर थे, और इसी तरह हारिस बिन औस थे जो हज़रत साद बिन उबादा के भाई थे, और इसी तरह एक अबू अब्स। ये 5 एक सहाबा किराम थे जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात के शुरू में, यानी रात शुरू हो रही थी, ईशा का टाइम था, ईशा के टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको खुद रवाना किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको रवाना करने के लिए बकी तक जो है वो मस्जिद से निकल के, अपने हुजरों से निकल के बकी की तरफ आए और इनको रवाना किया, और इनके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआएं करना शुरू किया। तो ये सहाबा किराम जब यहाँ पहुँचे, अबू नाइला चूँकि उसका रज़ाई भाई था काब बिन अशरफ का,
تو انہوں نے ابو نائلہ نے آواز دی، یہ اپنے اس قلعہ کے اندر موجود تھا، اپنی بیوی کے ساتھ اس نے نئی نئی شادی کی تھی، عرب کی ایک خوبصورت اور خوشبو والی عورت، جو سارا قصہ آپ لوگوں نے سن رکھا ہے۔ تو انہوں نے ابو نائلہ نے باہر سے آواز دی، تو اس کی بیوی چونکہ شاطرہ بھی تھی اور جس طرح وہ خود بھی اس کی صفات بیان کرتا ہے، تو اس نے کہا کہ یہ جو آواز آ رہی ہے اس ٹائم، اس رات کے اس پہر میں، اس آواز میں شر نظر آ رہا ہے، اس آواز میں خیر نہیں ہے، شر کی آواز محسوس ہو رہی ہے۔ تو اس نے کہا یہ میرا رضائی بھائی ہے، تو یعنی اس کو برا بلا کہا اور باہر نکل آیا۔ اور جب یہ باہر آیا، چونکہ اپنی بیوی کے پاس سے آیا تھا، بال اس کے بڑے بڑے اور اس پہ خوشبو وغیرہ لگائی، وہ سارا قصہ، تو باہر آ کے حضرت ابو نائلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یار آج تو بڑے وارے نیارے ہیں، بڑی خوشبو آ رہی ہے، ذرا خوشبو تو سناؤ۔ اس نے بڑے فخری انداز سے اپنے بال جو ہیں کھلائے اور ان کو خوشبو سنگھائی۔ تو یہاں سے وہ کہنے لگے یار اگر باتیں کر رہے ہیں تو چلو تھوڑا سا ادھر آ جائیں، چلتے تھوڑا سا دور جاتے ہیں اپنے قلعے سے۔ اس کو تھوڑا سا دور لے گئے اور اسے پھر کہا کہ یار وہ خوشبو سے اب رہا نہیں جا رہا، دوبارہ پھر سنگھائے۔ دوسری بار انہوں نے سنگھایا، 3 بار بہرحال انہوں نے اس کے جس طرح ملتا ہے قصہ، 3 بار انہوں نے سونگا۔ پھر چوتھی بار ابو نائلہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے بالوں سے اس کو پکڑ لیا اور ساتھ یہ کہا اضربوا عدو اللہ، اضربوا اونچی آواز سے کہا اضربوا عدو اللہ، اللہ کے دشمن کو مارو۔ پھر باقی جو صحابہ کرام تھے سب اس پہ شروع ہو گئے، ان کے ہاتھ میں تلواریں وغیرہ تھی، سامان لے کے آئے تھے۔ تو اس کو مارتے مارتے وہ تلوار ایک صحابی جو ساتھ تھے حارث بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ تلوار کا کچھ حصہ ان کو بھی لگ گیا، وہ بھی زخمی ہو گئے، یعنی اس کو مارتے مارتے اپنے ہی کسی بندے کی تلوار اس کو بھی لگ، ان کو بھی لگ گئی۔ چنانچہ جب انہوں نے تسلی کر لی کہ یہ مارا گیا ہے، اور جب اس کو مار رہے تھے تو اس کی بڑی خطرناک آوازیں نکلیں۔ یہاں پہ آس پاس اور بھی لوگوں کے یہاں پہ قلعے تھے، تو اس دور میں یہ تھا کہ جب کوئی ہنگامہ یا کوئی شور شرابہ ہوتا یا خطرہ ہوتا تو وہ قلعوں کے اوپر نا آگ جلا دیتے تھے، آگ جلاتے، تو آس پاس کے قلعوں نے آگ جلانا شروع کر دیا کہ آوازیں خطرناک آ رہی ہیں، تو کچھ ہو رہا ہے بہرحال۔ تو انہوں نے جب اچھی طرح دیکھ لیا کہ وہ ٹھنڈا ہو گیا ہے، مر گیا ہے، تو پھر یہ 5 صحابہ کرام وہاں سے نکلے، اور جو حارث بن اوس تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے چونکہ زخم ہو چکا تھا، وہ رستے میں بیٹھ گیا کسی جگہ پہ، خیر آہستہ آہستہ چلتے ہوئے چلنے لگے، تو صحابہ کرام نے انہیں اٹھا کے انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئے۔ اور جاتے ہی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی کہ وہ میرے صحابی جن کو میں نے بھیجا تھا واپس آ رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، سحری کا ٹائم تھا، تہجد کا ٹائم تھا، آپ مسجد سے باہر نکلے، باہر نکل کے سب کا اپنے استقبال کیا اور سب کو اپنے سینے سے اور دعائیں دی، اور حارث بن اوس رضی اللہ تعالیٰ کے وہاں پہ جہاں پہ زخم تھا وہاں پہ لعاب نبوت لگایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس کے بعد جو ہے قصہ تقریباً یہی ہے، یہاں پہ ختم ہوتا ہے، کچھ اور ہے بس۔